नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन, आप तमाम सामिईन का सामिआत का खैर मक़दम है हमारे इस ऑनलाइन दारुल उलूम फ़ारूक़िया अल हिंद पर कि अल्हम्दुलिल्लाह आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग हमारी इस ऑनलाइन इदारे से जुड़े हुए हैं। अल्लाह आपके जुड़ने को कबूल फ़रमाए। अज़ीज़ तालिबात, अज़ीज़ सामिआत, मैं आप तमाम सामिआत के लिए, ख़वातीन के लिए, चाहे वो तमाम स्कूल से ताल्लुक़ रखती हों, घरेलू ख़वातीन हों, मदरसे कॉलेज की हों, किसी भी शोबे से मुंसलिक हों, किसी भी डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई हों, उन तमाम ख़वातीन के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आपके सामने इस ऑनलाइन दारुल उलूम फ़ारूक़िया अल हिंद प्लेटफार्म के तवस्सुस से वास्ते से आपके लिए हाज़िर हुआ हूँ। अज़ीज़ सामिआत और तालिबात, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ही दिनों में एक महीना आने वाला है जिसको हम रमज़ानुल मुबारक का महीना कहते हैं। ये रमज़ानुल मुबारक का महीना इतना मुबारक महीना है, इतना आली शान महीना है कि रमज़ान हमें किसी दूसरे से पूछने की ज़रूरत नहीं। रमज़ान का महीना हमें बतला रहा है कि मैं क्या हूँ। रमज़ान की राह बतला रही है कि मैं रहमत वाला महीना हूँ। रमज़ान का मीम बतला रहा है कि मैं मग़फ़िरत वाला महीना हूँ। रमज़ान का अलिफ बतला रहा है कि मैं उल्फ़त मोहब्बत वाला महीना हूँ। रमज़ान का नून बतला रहा है कि मैं नुसरत वाला महीना हूँ। रमज़ान का एक एक हर्फ बतला रहा है। रमज़ान की राह बोल रही, रमज़ान का मीम बोल रहा है, रमज़ान का ज़ाद बोल रहा है कि मैं ज़मानत वाला महीना हूँ। रमज़ान का अलिफ बोल रहा है, रमज़ान का नून बोल रहा है कि मैं कौन सा महीना हूँ। अज़ीज़ तालिबात, मैं आपके लिए रमज़ानुल मुबारक में आइए हम लोग रमज़ान की तैयारी करें। जिस तरह हम अपने घर में मेहमान के आने की तैयारी करते हैं, पता चल जाए कि फ़ला मेहमान आने वाले हैं, हम घर की सफाई और सुथराई और तरह तरह के खाने और पकवान का इंतज़ाम करते हैं, तैयारी करते हैं। तो अज़ीज़ तालिबात, आइए हम रमज़ान की तैयारी करें। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आने से पहले अल्लाह के से दुआ करना शुरू कर दिया करते थे। अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान, अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान, अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान। आइए उसी हमको अभी से तैयारी करना है। रमज़ान में नहीं करना है, रमज़ान दाखिल होते वक्त रमज़ान की तैयारी नहीं करना। तैयारी किसे कहते हैं? रमज़ान के आने से पहले। रमज़ान का महीना भी आए नहीं और उससे पहले हम रमज़ान की तैयारी कर लें। तमाम ख़वातीन के लिए इंशाअल्लाह ये कोर्स जो हम आपके सामने बयान करने जा रहे हैं बहुत मुफीद साबित होगा। इंशाअल्लाह बहुत मुफीद साबित होगा, ज़रूर होगा। एक साल जो लोग बच्चियां आलिमा कोर्स करती हैं या आलिमा मदरसा में बनती हैं, जो एक साल का निसाब होता है मुतवस्सित, उस एक साल के निसाब को, एक साल के कोर्स को इंशाअल्लाह हम एक महीने के अंदर पढ़ाएंगे। एक महीने के अंदर इंशाअल्लाह उसको कंप्लीट करेंगे। बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और इंशाअल्लाह आप हमारे इदारे को और हमें दुआ देने पर मजबूर होंगे इंशाअल्लाह। इस कोर्स के अंदर बहुत सारे उन्वानात हैं। सबसे पहले तो बतलाएं इसका उन्वान के लिए, तो सबसे पहले रोज़ा है, रोज़े के फ़ज़ाइल हैं, फिर मसाइल हैं, फिर रमज़ान के अंदर ये जो मसाइल हैं, मसाइल तरावी है, एतिकाफ़ है कि ख़वातीन का एतिकाफ़ किस तरह होता है, नहीं कर सकती हैं तो किस तरह एतिकाफ़ कर सकती हैं, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा, वो सारे के सारे मसाइल, क़ज़ा रोज़े जो हो चुके हैं उसके मसाइल, उसके फ़िदिये के ताल्लुक़ से मसाइल, रमज़ान की न्यू मसाइल, जदीद न्यू मसाइल, किन वजूहात पर रोज़ा तोड़ देना चाहिए, किन वजूहात पर रोज़ा नहीं तोड़ा जा सकता और किन वजूहात पर तोड़ा जा सकता है, ये मसाइल। और इसी तरह किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है, किन चीज़ों से रोज़ा नहीं टूटता, हमको सीखना पड़ेगा। ऐसा तो नहीं कि हम रोज़ा रखें और हमारा रोज़ा चला जाए, फासिद हो जाए, टूट जाए और हम भूखे प्यासे रहें। अज़ीज़ तालिबात, रमज़ान में औरत
عورتوں کے مخصوص مسائل، انشاءاللہ اس پر بھی بات ہوگی، زکوٰۃ کے مسائل، اور اسی طرح سب سے زیادہ یہ کورس مسائل پر مشتمل ہوگا۔ اور خوشی کی بات، آخر میں سوال و جواب کی نشست رکھی جائے گی، جس سے آپ لوگ بھرپور سوال کریں گے، جس کے ذہن میں جو سوال آئے وہ کرے، اور فوراً تتکال جد و جواب انشاءاللہ دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے موضوعات، عنوانات، ٹاپکس ہیں جو ویڈیو لمبی نہ ہو جائے، جس کی وجہ سے مختصر میں نے آپ کو بتلائے ہیں۔ آتے ہیں یہ کورس کس کس وقت میں ہوگا۔ عزیز طالبات، یہ کورس 3 ٹائم کیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلا وقت دن میں 3 بجے سے لے کر 3:40 تک، 40 منٹ کی کلاس۔ ایک کلاس ہوگی رات 8 بجے سے لے کر 8:40 تک، دوسری کلاس۔ تیسری کلاس ہوگی رات 10 بجے سے لے کر 10:40 تک، یہ تیسری کلاس۔ 3 کلاسیں، ایک کلاس فجر کے بعد فوراً ہوگی، یہ 4 کلاسیں ہوں گی۔ فجر کے بعد فوراً 40 منٹ کی کلاس، یہ 4 کلاسیں ہوں گی۔ تو لہذا یہ چاروں کلاس آپ لوگوں سے درخواست ہے، جس کے پاس جو وقت ہے، یہ 4 بیچ ہیں اور الگ الگ رکھے ہیں، آپ سہولت کے اعتبار سے، آپ کے پاس جو سہولت ہو اس سہولت کے اعتبار سے جس بیچ میں چاہیں داخلہ لے سکتی ہیں۔ اس کورس میں خواتین بھی پڑھائیں گے، علماء یعنی کہ عالم حضرات، مفتی حضرات بھی پڑھائیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ کو جس بیچ میں چاہیں آپ داخلہ لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی آپ چاروں بیچ پڑھنا چاہیں، خوشی کی بات ہے، آپ کوئی بھی ایک بیچ سلیکٹ کر لیجئے اور سلیکٹ کرنے کے بعد داخلہ کرا لیجئے۔ داخلے شروع ہو چکے ہیں، یہ کورس 1 جنوری سے شروع ہونا ہے، لیکن ہو سکتا ہے یہ کورس 4 جنوری یا 3 جنوری، 4 جنوری، 5 جنوری تک شروع ہو جائے گا، تاکہ رمضان سے پہلے ہم تیاری کر سکیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے بھائی، یہ کورس فری ہے، بالکل فری، لیکن داخلہ فیس اس کورس کی 200 روپے رکھی گئی ہے۔ ہر طالبہ 200 روپے فیس دے کر اپنا اس کورس کے اندر داخلہ کرا لے۔ یہ کورس فری ہے، صرف ایڈمیشن فیس 200 روپے ہے، جو کہ آپ کو جمع کرنی ہوگی۔ لہذا جو طالبات، جو خواتین، جو مائیں اور بہنیں اس کورس کو کرنا چاہتے ہیں، بہت مفید ہوگا انشاءاللہ، یہ ہماری بات لکھ لیجئے، بہت فائدہ مند یہ آپ کے لیے ہوگا، اور آپ دل سے دعا دیں گے کہ انشاءاللہ مجھے کچھ سیکھنے کو ملا ہے، واقعی ملا ہے۔ یہ پلیٹ فارم ادارہ انڈیا کا سب سے پرانا اور بڑے بڑے علماء ربانیین، علماء کبار ہندوستان کے جو ہیں ان کی نگرانی اور سرپرستی حاصل کر رہا ہے، اور انہی کی سرپرستی میں چل رہا ہے۔ تو لہذا درخواست ہے، جو بھی خواہش مند ہے تو آپ دیے گئے نمبر پر جو اسکرین پر آ رہا ہے، اس نمبر پر، ادھر ادھر کوئی نمبر پر رابطہ نہ کریں۔ ادارے کے 4-5 نمبرات ہیں، ہر نمبر پر کورس الگ الگ نمبرات پر ہوتا ہے۔ رمضان کورس اس نمبر پر ہو رہا ہے جو آپ کے سامنے اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ اسی نمبر پر اپنا نام، اپنے ولدیت، دونوں چیزیں، تیسرے نمبر پر ٹائمنگ کہ آپ کس وقت کرنا چاہتے ہیں، یہ تینوں چیزیں لکھ کر پہنچا دیں، اور چوتھا چیز اس کے نیچے لکھ دیں رمضان کورس، یعنی کہ آپ کو رمضان کورس میں داخلہ چاہیے۔ تینوں چیزیں ایک میسج میں لکھ کر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر پہنچا دیجئے۔ وہاں سے آپ کو ایک بار کوڈ آئے گا، وہاں پر 200 روپے فیس جمع کر آپ کا داخلہ ہو جائے گا۔ جزاکم اللہ، ضرور اس کے اندر آئیں، بہت نفع ہوگا۔ جیسی تیاری کرنے کا حق ہے انشاءاللہ، ہم رمضان سے پہلے ویسی تیاری کریں گے۔ دوسری بات، تمام آپ لوگوں سے درخواست ہے، بہت دلی درخواست ہے کہ آپ لوگ اس اشتہار کو، ویڈیو کو اپنی تمام گروپس اور واٹس ایپ پر، اسٹیٹس پر ضرور رکھیں، تاکہ رمضان میں اگر کسی نے مسائل کو سیکھ لیا اور اس نے عمل کر لیا، خدا پاک کی قسم، یہ ثواب روزوں کا، یہ ثواب زکوٰۃ کا، یہ ثواب کیا کہتے ہیں نوافل کا اور تلاوت قرآن کا تمہارے کھاتے میں جائے گا۔ اللہ تمہارے کھاتے میں اس کا اجر عطا کریں گے۔ اس لیے آپ سے درخواست ہے، اس کورس کا خوب اشتہار کریں، للہ، اللہ کے لیے کریں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ اس کو خوب پھیلائیں گے، دوسروں کو دعوت دیں گے، اور آپ خود اس کورس میں شرکت کریں گے۔ اہلا وسہلا، مرحبا، جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔